बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। मोहतरम नाज़रीन किराम, पंजाब में इस वक्त यजीदियत और जुल्म की इंतहा बरपा हो चुकी है। इस वक्त अवाम के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, उनको खोलते हुए कढ़ाई में फेंका जा रहा है। अब जो तफसीलात आ रही हैं वो इंतहाई खतरनाक है। तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे, बताएंगे आपको कि सरहद यूनिवर्सिटी में होने वाले वाकये पर अब तलबा को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। तफसीलात हैं क्या, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। तौहीन अदालत की दरखास्त उस्मा खान की तरफ से करवा दी गई है और अब क्या तफसीलात आने वाली हैं, तौहीन अदालत की दरखास्त कब तक उस पर समाअत होगी, क्या चीजें होने वाली हैं और इस हुकूमत का दौरा मेयार आपके सामने रखेंगे। तमाम चीजों से आगाह करेंगे, बताएंगे आपको कि इमरान अहमद खान न्याजी साहब के साहबजादे कासिम खान और सलमान खान ने इस वक्त फॉक्स न्यूज को जो इंटरव्यू इस वक्त दिया है, उसने तमाम तर चीजें जो हैं वो इस वक्त सामने ले आई हैं कि इस वक्त उनके वालिद के साथ क्या इस वक्त घिनौना सलूक हो रहा है। तमाम डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको कायद के पास लेके जाएंगे। कायद जो कि इस वक्त हमारे गवाल मंडेली हैं जनाब, वो कायद हैं जो इस वक्त 3 वक्त के वजीर आजम थे, लेकिन जब डॉक्टर यास्मीन राशिद से इलेक्शन लड़ा गया तो हमारे जो ये कायद थे ये इतनी बदतरीन तरीके से हारे ना कि इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। लेकिन फिर फार्म 47 का जलवा चलाया जाता है और एक कैंसर पेशेंट बुढ़िया खातून से हारने वाला शख्स फार्म 47 के जरिए ऐवान में आ जाता है। और अब हमारे जो कायद हैं मियां मोहम्मद नवाज साहब, उन्होंने आजाद कश्मीर का क्या हाल किया है वो आपके सामने रखना बड़ा जरूरी है। देखिए, मियां मोहम्मद नवाज साहब ने जो आजाद कश्मीर का जो वजीर आजम है ना, वो एक ऐसे शख्स को बना दिया है जो 3 दफा अवाम ने उसको मुसरत किया है। मतलब कि दोनों दफा जब ये इलेक्शन में खड़ा हुआ तो बदतरीन शिकस्त हुई इसको, इस मरतबा भी इलेक्शन में शिकस्त हुई और फिर जो रिजर्व सीट होती है उसमें से आकर जनाब ये अवान में आया और फिर इसको वजीर आजम कश्मीर का जो है, आजाद कश्मीर का वजीर आजम बना दिया गया। अब कायद की क्या मजबूरियां रही होंगी। पहले तो कायद साहब ने यह भी कहा था कि जी हम तो जो है ना चाहते ये हैं कि हम वजीर आजम बन जाएं, लेकिन फिर कायद को आ गई होगी बात कि जनाब आपने कहीं पर आगे नहीं जाना। तो ये इस तरह की इस वक्त जो हरकतें की जा रही हैं ये वाज़ेह दिखाती हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के हाथों इस वक्त नून लीग कितनी ज्यादा मजबूर है। मतलब एक ऐसे शख्स को मुसल्लत किया जाएगा अवाम के ऊपर आजाद कश्मीर में जो 3 दफा मोहतरम नाज़रीन किराम अवाम ने उसको दुत्कारा है, कहा है कि जनाब आलम इसको वजीर आजम की हैसियत से देखते ही नहीं, हम तो उसको MP MNA की हैसियत से नहीं देखते और उसको आजाद कश्मीर में मुसल्लत कर दिया जाएगा। क्या इस वक्त तक आपने जो एक्शन कमेटी अभी तक उनके जो एहतजाज वहां पर हो रहे हैं जिसकी हमें खबर नहीं आ रही और अभी तक जो सिचुएशन वहां पर बनी हुई है, क्या आप में से किसी ने भी जाकर उनसे पूछा कि आपके क्या मुतालबात हैं, हम उन मुतालबात को हल करते हैं? नहीं, उनको सीधी गोलियों से भूना गया, लेकिन उसके बावजूद उनसे कोई मुतालबा नहीं पूछा गया। और अब दोबारा से यही हरकत की जा रही है कि जिन रहनुमाओं को आजाद कश्मीर ने धुतकारा और उनको निकाल के बाहर फेंका, उनको जनाब आला मुसल्लत कर दिया गया। अब जिस मुल्क में आइन और कानून ना हो, याद रखिएगा वो मुल्क भी इसी तरह इसी ढांचे के समान हो जाते हैं जिसमें आप लोगों को कोई भी बात सुनने वाला नजर नहीं आता। देखिए अब हो क्या है, तौहीन अदालत हुई, इमरान खान साहब को ऑर्डर मिलता है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुकूमत को कि जनाब इमरान खान को आपने शिफा इंटरनेशनल शिफ्ट करना है। अब उस ऑर्डर में वाज़ेह तौर पे लिखा गया है कि 2 अस्पतालों के अलावा आपने तीसरे अस्पताल में इमरान खान को शिफ्ट नहीं करना। उनमें से जो एक अस्पताल होता है वो शिफा इंटरनेशनल होता है और दूसरा शौकत खाना होता है। मतलब इमरान खान ये बात नहीं कर रहे कि जी मुझे आप लंदन भेज दें, मेरी सेहत बड़ी खराब है, मुझे कहीं और भेज दें। नहीं, इमरान खान कह रहा है कि मुझे आप इज्जत के तरीके से जो मेरा बुनियादी हक है उसको लेने के लिए आप मुझे भेज दें शिफा इंटरनेशनल, मैं अपने ब्लड टेस्ट करवाना चाहता हूं। और फिर एक पूरा प्रोपेगेंडा रचा गया। मतलब उन सारे सहाफियों को आके माफी भी मांगनी चाहिए। मतलब कि वो सहाफी जिनकी खबरें ठीक हो जाती हैं वो तो आके ये कहते हैं कि जी हमारी खबरें ठीक हो गई, लेकिन जिन लोगों ने उस पीक ऑफ टाइम पर इस्तेमाल हुए गलत खबरें फैलाई, क्या उन्होंने आके इन गलत खबरों के ऊपर माफी मांगी, अपनी बात से रुजू किया? नहीं। मौलाना नाज़रीन किराम, आपने इसको समझना है कि जिन सहाफ़ियों ने इस चीज़ को पूरा फैलाया कि इमरान खान साहब शिफा इंटरनेशनल शिफ्ट नहीं होना चाहते, अलीमा खान को निकाल दिया है, वो सारे सहाफ़ी आज एक्सपोज हो गए। अब इमरान खान साहब ने क्या कहा था? इमरान खान साहब ने कहा था कि देखिए मैं शिफा इंटरनेशनल जाकर रहना नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि जो आइन और कानून के मुताबिक मुझे रखा गया जेल के अंदर वहीं रखा जाए। मैं अपनी बीमारी को वजह नहीं बना रहा अपनी रिहाई के लिए, मैं सिर्फ अपना बुनियादी हक मांग रहा हूं कि मुझे जाने दिया जाए शिफा इंटरनेशनल, वहां जाके मेरा मेडिकल ट्रीटमेंट प्रॉपर्ली किया जाए, वहां पे मेरा ब्लड टेस्ट किया जाए, बताया जाए कि मेरे साथ क्या हो रहा है, क्यों मेरी आंख का मसला निकला, क्यों मेरे साथ ये जुल्म हो रहा है। लेकिन
یہ حکومت کیا کرتی ہے، رات کی تاریخی میں ایک بڑا گیم کھیلا جاتا ہے جس میں ایک گاڑی نکلوائی جاتی ہے کانوے کے ساتھ، اور ایسا ظاہر کیا جاتا ہے کہ جی عمران خان کو لے کے جایا جا رہا ہے۔ صحافیوں کے سورسز بھی اچانک سے کھل اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی دیکھیں یہ والی جو گاڑی جا رہی ہے وائٹ کلر کی، اس میں عمران خان صاحب ہے، جو بم پروف گاڑی ہے۔ اب جو ٹائم بنا ہوا تھا اس میں ظاہری بات ہے لگ ایسا رہا تھا کہ واقعی میں عمران خان کو لے کے جایا جا رہا ہے، لیکن پھر رات کو خبر آتی ہے کہ تمام تر چیزیں جو ہے دھڑم تخت ہو گئی ہیں اور عمران خان کو دوبارہ سے پیم سے لے کے جایا گیا اور پیم سے پھر دوبارہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اب دیکھیں اس پہ توہین عدالت کی درخواست ڈاکٹر عثمان نے آج جمع کروائی اور اس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جی اس کو فوری طور پہ سنا جائے اور عمران خان کو ان کا بنیادی حق ملے۔ اب دیکھیں عدالت کیا کہتی ہے، عدالت کہتی ہے آپ جیسی کئی درخواستیں ہمارے پاس ہیں تو توہین عدالت کی درخواست ہے نا، یہ جلدی نہیں لگ سکتی، یہ لگے گی 16 سپٹمبر کو۔ اب آپ نے یہ سمجھنا ہے یہ 16 سپٹمبر کی ڈیٹ کیوں رکھی جا رہی ہے۔ ابھی اس وقت اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ کسی طرح سے صوبوں کے پورے معاملے پر کسی طرح عوام کو اکٹھا کیا جائے، عوام کا ایک بنیادی چیز ہو کہ ایک پیج پہ سارے ہوں اور پھر ہم صوبوں کی طرف جائیں۔ اب یہاں پر پروگرامز ہونا شروع ہو چکے ہیں، مصطفیٰ کمال صاحب کے پر ہم آتے ہیں جو کہہ رہے تھے کہ جناب وفاق کے حوالے کر دو کراچی کو، کراچی ٹھیک ہو جائے گا۔ بیڑا غرق کر دیا آپ نے وفاق کا، وفاق میں ایک ہاسپٹل آپ سے سمجھ نہیں رہا، آپ کہہ رہے ہیں جی کراچی کا ہم کریں گے۔ کراچی کا حل صوبہ بننا ہے، ہم بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن سب سے پہلے آئین اور قانون آنا چاہیے۔ اب عدالت نے کہا کہ جناب اعلیٰ 16 سپٹمبر وہ ڈیٹ ہے جس دن یہ عدالت کی یہ بات سنی جائے گی کہ عمران خان کے کیسز لگے جاتے ہیں۔ مگر ہمارا یہ سوال ہے کہ کیا عمران خان کی آپ یہ ضمانت دے سکتے ہیں کہ 16 تاریخ تک عمران خان کو کچھ نہیں ہوگا؟ نواز شریف کی باری تو آپ 2 دن کی مہلت دینے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن یہاں پر 16 سپٹمبر کی ڈیٹ رکھی گئی ہے، چلیں توہین عدالت کی ہم درخواست وغیرہ سنیں گے۔ کلیئر ہے کہ اس حکومت نے توہین عدالت کی ہے۔ یہ حکومت اگر آپ کریڈیبل طریقے سے دیکھیں نا تو یہ حکومت جا سکتی ہے، مگر ہو کیا رہا ہے، کوئی اس پہ بات نہیں کر رہا، کوئی اس پہ بات نہیں کر رہا کہ حکومت نے کتنا بڑا جو ہے وہ دھوکہ کیا 22 کروڑ پاکستانیوں کے ساتھ۔ تو اس وقت ڈاکٹر عثمان جا چکی ہیں اور اب دیکھنا ہوگا کہ کیا چیزیں چلتی ہیں، تمام چیزیں ہوں گی اور اس کی سماعت بھی لگے گی۔ ساتھ ہی ساتھ جو سہیل افریدی صاحب ہیں وہ کراچی جانے والے ہیں، ان کا اب جو اگلا پڑاؤ ہے وہ شیڈول آ چکا ہے۔ اب انہوں نے سندھ کے اندر جانے، سندھ کے اندر جو نیشنلسٹ پارٹی پہلے سے پروٹیسٹ کر رہی ہے وہاں پر بھی سہیل افریدی صاحب جائیں گے۔ ہماری جو اطلاعات ہیں وہاں پر انہوں نے 3 سپٹمبر سے لے کر آج 6 سپٹمبر تک انہوں نے وہاں پر اسٹریٹ موومنٹ کرنی ہے، اور 6 سپٹمبر کو جو ہمارا کہہ لیں کہ بڑا دن ہوتا ہے، دفاعی دن ہوتا ہے، اس دن جو ہے جلسہ ہونے کے لیے جا رہا ہے مزار قائد کے اوپر۔ اب ہم نے پچھلی دفعہ دیکھا تھا کہ مزار قائد پر جب جلسہ ہونے کے لیے جا رہا تھا تو پہلے تو سندھ گورنمنٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ آئیں، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، لیکن اچانک سے معاملات تبدیل ہو جاتے ہیں اور پھر ہم اچانک یہ دیکھتے ہیں کہ جناب اعلیٰ سندھ پولیس جو ہے نا وہ آتی ہے، لوگوں کو پکڑنا شروع کر دیتی ہے۔ اور اس پورے معاملے پہ نا 2 ہیروز ہیں کراچی کے جنہوں نے اس پوری تنظیم کو سنبھالا، لے کے گئے اور پورے جو ہے نا لوگوں کو موبلائز کیا، نکالا لوگوں کو۔ ان 2 لوگوں کو کسی نے اپریشیٹ نہیں کیا، لیکن یہاں پر ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے۔ ایک راجہ اظہر صاحب ہیں اور ایک فہیم خان صاحب ہیں۔ اب ان 2 لوگوں کو میں کریڈٹ کیوں دے رہا ہوں یہ آپ ذرا سنیے گا اطمینان سے۔ جب سہیل افریدی صاحب وہاں پہ اسٹریٹ موومنٹ کر کے چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد ان دونوں لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے اور بے معنی تشدد کیا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے جسم کے نشانات دکھائے کہ کس طرح سے ان کے اوپر تشدد کیا۔ اب یہ جو 2 لوگ ہیں ان لوگوں کو آپ کو اپریشیٹ اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ ان لوگوں نے جو پیپلز پارٹی کا ایک جمہوریت کا نقاب تھا نا وہ اٹھا کے اس کو برہنہ کر دیا، چوک میں لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ جو پیپلز پارٹی کہتی ہے نا کہ جی وہ ہم لوگ جمہوریت کے علمبردار ہیں، آپ لوگ جمہوریت کے نہیں، آپ لوگ بوٹ کے علمدار ہیں، اور آپ کی اس حقیقت کو عیاں کیا ان دونوں نے جس طرح سے ان پر تشدد ہوا۔ تو محترم ناظرین کرام، اب سہیل افریدی صاحب 3 سپٹمبر کو جو ہے وہ سندھ جائیں گے، سندھ کی عوام سے مخاطب ہوں گے اور پھر اس کے بعد کراچی میں جلسے سے خطاب کریں گے۔ اور یہ جو سہیل افریدی صاحب آ رہے ہیں، جو ہم تک خبریں پہنچی، جو بتایا گیا، سہیل افریدی صاحب کے لیے عمران خان صاحب نے واضح ہدایت دی اور یہ کہا ہے کہ 27 سپٹمبر تک سہیل کے ساتھ آپ کو کھڑا ہونا ہے۔ اب یہ جو مصدقہ خبریں آئیں ہم نے اس کو 3-4 سورسز سے کنفرم کرنے کی کوشش کی اور یہ کنفرم ہے کہ عمران خان صاحب نے 27 تاریخ تک سہیل افریدی پر اعتماد ظاہر کیا۔ اب اس کی بہت ساری چیزیں ہم آپ کے سامنے لے کر آئیں گے، مگر سمپل از دیٹ کہ سہیل افریدی کے ساتھ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا ہونا چاہیے۔ تو ابھی اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے 27 تاریخ کا جو لانگ مارچ ہے وہ بدستور اس وقت قائم اور دائم ہے۔
अब जरा हम आते हैं मोहतरम नाज़रीन किराम पंजाब की तरफ, और पंजाब की जो खबरें इस वक्त आई, कल हमने आपको मुकम्मल तौर पर चीज़ें बताई कि कल रात किस तरह से पंजाब की आवाम के ऊपर जुल्म और बर्बरियत के पहाड़ तोड़ दिए गए। मरियम नवाज की जो गुंडा फोर्स है पंजाब पुलिस, उसमें उन्होंने जनाब आला इन लोगों पे तशद्दुद किया। अब इस सारे मैटर में ना जो SP सिद्रा साहिबा थी ना, इनकी आप तस्वीर देख सकते हैं। अब ये मोहतरमा ये करती हैं कि ये कल रात 12 रबीउल के महीने में जब लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीय्यीन की विलादत मना रहे होते हैं, अपनी खुशी का इजहार कर रहे होते हैं, और वो जो कह लें कि आप करोड़ों अरबों जो मुसलमान हैं वो हज के दिन पर इसी तरह से ईद मनाते। अब यहां पर ये रेड मारती है, और रेड मार के ना खवातीन क्या लोग क्या सबको गिरफ्तार किया जाता है। वजह जानते हैं क्या होती है? वजह बताई जाती है कि दूर कहीं पीछे जो है ना इमरान खान की तस्वीर पड़ी हुई है। अब ये लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन होते हैं, ये वहां पर ईद मिलादुन नबी का जो प्रोग्राम कर रहे होते हैं, वहां पर जो लोग आ रहे होते हैं उनको कहते हैं कि आपने इमरान खान की सेहत के लिए दुआ करनी है। ये जो सिद्रा साहिबा होती हैं, SP सिद्रा साहिबा, इन सबको गिरफ्तार करती हैं, और गिरफ्तार करके जनाब आला इनके ऊपर पूरी रात टॉर्चर होता है। इनमें से 2 बंदे जो हैं मोहतरम नाज़रीन किराम, वो तो खोलते हुए कढ़ाई में जो है ना वो पुलिस इनको पकड़ रही थी, और उस मामले में वो जाके गिरते हैं और वहां पर उनका पूरा जिस्म झुलस जाता है। अब जो ये इश्तियाक खान साहब हैं, इनके ऊपर खोलता हुआ तेल गिरता है, और इनकी अब तक जो हालत बताई जा रही है डॉक्टर की तरफ से, वो बताई जा रही है इनकी हालत बड़ी ही नाजुक है, और इनको वेंटिलेटर पे शिफ्ट कर दिया गया। कल सारी रात तक इनकी फैमिली से इनको नहीं मिलने दिया गया था, और ये भी एक तरह का टॉर्चर होता है। फैमिली परेशान थी कि हमारा जो अजीज है वो किस तरह से है, हम उससे मिले जाकर, लेकिन पुलिस वालों ने नहीं मिलने दिया कि कहीं कोई वीडियो वायरल ना हो जाए। लेकिन वीडियोस वगैरह, ये तो सोशल मीडिया का दौर है, इससे छुपती नहीं है। ये कोई 1960 नहीं चल रहा कि आप समझेंगे कि जनाब आला आप कोई जुल्म करें और वो छुप जाए आवाम से। ये सोशल मीडिया का दौर है, ये इन बेवकूफों को समझना पड़ेगा। अब पंजाब पुलिस इस हद तक गिर गई है कि जनाब आला एक आम शहरी को, एक अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बिलोंग करता है या तरीके लब्बैक पाकिस्तान से बिलोंग करता है, तो उसको क्या पाकिस्तानी कंसीडर नहीं किया जाएगा? इतने हम लोग के खिलाफी पस्तगी पे आ गए। तो ये आपने इनका एक गंदा चेहरा आपने मुलाजा करना है। मौलाना नाज़रीन किराम, अपनी मेन खबर की तरफ आए तो सरहद यूनिवर्सिटी, जहां पर एक ब्रिगेडियर साहब की जोजा के ऊपर मुबैना तौर पर कहा गया कि पहले कि जनाब आला उनको हैरेसमेंट किया गया, हैरेस किया गया, फिर वीडियो निकल कर आई कि वो खुद डंडे चला रही थी, मार रही थी, और फिर उसके बाद आया कि जनाब आला पूरा जो मामला था वो सिर्फ और सिर्फ अशराफिया का था। अब सारी बातें क्लियर होने के बाद जो खबरें आ रही हैं, ये अली तनोली साहब की खबर है, और वो बताते हैं कि सरहद यूनिवर्सिटी पे जो खवातीन थी जिन्होंने एहतजाज किया, और जो तलबा थे जिन्होंने एहतजाज किया, उन तमाम लोगों को जो है यूनिवर्सिटी ने फारग कर दिया। भाई ये क्यों किया आपने? इतना आपने आसान क्यों किया? इनके ऊपर तो दहशतगर्दी के मुकदमात चलाने चाहिए, इनको तो जाके जो है ना तख्ता दार पे इनको लटकाना चाहिए। इतना बड़ा जुर्म कर दिया, इस मुल्क के अजीम पे एहतजाज कर दिया इन बच्चों ने। कैसे एहतजाज हो सकता है भाई? ये कोई हिंदुस्तान थोड़ी ना है कि काकरू जनता पार्टी जाके कहीं पर बैठेगी तो उनके मुतालबात मान लिए जाएंगे, एजुकेशन मिनिस्टर का इस्तीफा ले लिया जाएगा। ये बच्चों को क्यों समझ में नहीं आया? गुस्ताखी की इन्होंने पाकिस्तान पे, इनको क्यों निकाला है आपने जो है ना यूनिवर्सिटी से? इनको तो और बड़ी सजा मिलनी चाहिए। मतलब पाकिस्तान जैसे मुल्क में आप अंदाजा करें, नामौलूद बच्चे पिम्स में आग झुलसने के बायस मारे जाते हैं, और अभी तक किसी एक बंदे का आप मुझे दिखा दें कोई बड़ा जो अशराफिया होना उनका कोई इस्तीफा है। मतलब ये सेक्रेटरी वगैरह के इस्तीफे बड़े नॉर्मल हैं, मगर ये जो मुस्तफा कमाल साहब है, क्या इनका इस्तीफा आया? तो बच्चों को समझना चाहिए था कि भाई पाकिस्तान में वो एहतजाज कर रहे हैं, हकूक की बात कर रहे हैं। तो मोहतरम नाज़रीन किराम, उन तमाम तलबा को इस वक्त यूनिवर्सिटी से फारिग कर दिया गया। तो ये मेरा मुल्क है, ये मेरे मुल्क के अजीम की दास्तान है, और बड़ी सिंपल है कि जो कोई बात करेगा, जो कोई हक के लिए आवाज उठाएगा, उसको इबरत का निशान बना दिया जाएगा। पिम्स की तरफ चलें तो पिम्स में मैंने आपको कल बताया कि जो वहाँ के लवाहिकीन थे जिन्होंने लोगों को खुद बचाया और बच्चों की जो लाशें निकलवाई, माँ बाप जो थे, उन्होंने बताया कि तकरीबन भी जो ये फिगर बताया जा रहा है कि तकरीबन ये कोई 15 बच्चे हैं या 16 बच्चे हैं, हमारे पास जो फिगर है वो 100 बच्चों का है। तो ये बहुत बड़ी बात थी। बजाय इस पर इन्वेस्टिगेशन करने के जो मुस्तफा कमाल साहब वहां पर जाते हैं और जाकर कहते हैं कि जनाब आला हमारी कोई कोताही नहीं है, हमने तो कुछ नहीं किया। भाई आप ये बात करते हैं कि कराची को वफाक के अंडर दे दिया जाए। वफाक के अंडर जो एक हॉस्पिटल है, इतना बड़ा हॉस्पिटल जिसकी दिन भर तारीफें होती रहती हैं, आपसे वो तो समझ नहीं रहा। कराची को आपने क्या संभालना है? मतलब कराची की आवाम का ये हक है कि एक रेफरेंडम करवाया जाए और उससे पूछा जाए कि कराची की आवाम क्या चाहती है। अब मुस्तफा कमाल साहब को तो सबसे पहले चाहिए था कि इस्तीफा दें,
لیکن یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ ہماری تو کوئی غفلت ہی نہیں تھی, یہ ایک قدرتی چیز تھی. کوئی قدرتی چیز نہیں تھی. میں ذرا آپ کو ایک ماں کی ارداس سناتا ہوں جو وہاں پر جس کا بچہ جو ہے وہ لخت جگر جو ہے وہ آگ میں جھلس کے جو ہے نا وہ ختم ہو گیا. اور یقین جانیے میں آپ کو وہ تصویریں نہیں دکھا سکتا کہ جو بچوں کی اس وقت حالت ہوئی ہے. اور اس ماں نے جب اپنا وہ بچہ پکڑا ہوگا, وہ جھلسا ہوا بچہ تابوت میں جب پکڑا ہوگا, تو اس کی کیا کیفیت ہوگی آپ ذرا اندازہ کر سکتے ہیں؟ نہیں اندازہ کر سکتے. میں اور آپ اس چیز کا اندازہ نہیں کر سکتے. اس ماں کی ارداس سنیے. یہ اللہ کی کوئی قدرت نہیں ہے آگ لگنا, یہ ان لوگوں نے جان بوجھ کے کیا ہے. یا بچے غائب کیے ہیں یا جلائے ہیں, یہ جان بوجھ کے کیا ہے. یہ اللہ کی قدرت نہیں ہے. اللہ کی قدرت تھی دروازے کیوں لاک ہوئے, ڈاکٹر کدھر تھے, ایک ڈاکٹر کا ایک بال نہیں جلا, صرف بچے جلنے تھے. میں نہیں مانتی ڈاکٹروں کے غائب ہونے پر یہ آگ کیوں لگتی, اور ڈاکٹروں کا کسی ایک پورے ہاسپٹل کو اٹھا کے لاؤ, ایک ڈاکٹر, ایک نرس, ایک اسٹاف, ایک ان کے یہ بیلفورڈ والے, کسی ایک کو ایک خروچ بھی آئی ہے, بچے جل گئے. میرا بیٹا 3 دن سے ہے, 3 دن سے تھا. کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جل گئے بچے؟ ایک بندہ اور نہیں جلا, ایک کچھ نہیں جلا. ایک آدمی ان کا کہتا ہے کہ ہم لوگ بڑے لوگوں کو بچا رہے تھے. کیوں؟ بڑے لوگ پاؤں سے چل نہیں سکتے تھے, تم لوگ ان کو بچا رہے تھے. تم لوگ بچے چھوڑ کے بچوں کو لاک لگا کے 4 دفعہ ہوئے تھے. اس کے 2 گھنٹے بعد یہاں پہ ریسکیو آئی ہے, 4 گھنٹے بعد پولیس آئی ہے, یہاں پہ چسکے لینے آئے ہیں, ایسی ڈی جی سارے یہاں پہ چسکے لے کے اندر باہر گھوم پھر کے چلے گئے. اب آپ نے سن لیا, ماں یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ جو آگ یہ اپنے آپ ایسے لگ گئی وہ قدرتی چیز ہو. یہ کیسے قدرتی ہے؟ اب اس کا جو الزام ہے وہ جذباتی نہیں ہے. آپ ذرا سمجھیں کہ پہلے ان لوگوں نے کہا کہ جی نرسری میں آپ کو بچوں کو رکھنا پڑے گا, وہاں پر کوئی بھی سیکیورٹی پریکاشن کو فالو نہیں کیا گیا, وہاں پر کسی بھی قسم کا ایمرجنسی گیٹ نہیں تھا. ایک ایمرجنسی گیٹ تھا اور وہ بھی بالکل سیڑھی لگا کے انہوں نے بنایا گیا تھا. تو اس پورا جو عملہ تھا نا جو اس وقت وہاں پر موجود تھا, سب کو فارغ کرنا چاہیے. ایک ڈاکٹر صاحبہ کو سن رہا تھا کہ جی 24 گھنٹے ہم آپ کے لیے ڈیوٹی دیتے ہیں, 27 گھنٹے ہم ڈیوٹی دیتے ہیں, ہم آپ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. احسان کرتی ہیں آپ احسان کرتی ہیں ہمارے لیے کہ آپ 27 گھنٹے ڈیوٹی دیتی ہیں. آپ کا کام ہے محترمہ, آپ کا یہ بھی کام تھا کہ جب بچوں کے وارڈ میں آگ لگی تو اپنی جان پہ کھیل کے آپ کو ان کو بچانا چاہیے تھا. آپ کے یہاں پر اگر سیکیورٹی پریکاشن کو فالو نہیں کیا جا رہا تھا تو آپ کا کام تھا, آپ جاتی اور جا کر جو ہے نا شکایت کرتی ہیں کہ بچوں کے لیے جو ہے نا اس طرح کی کوئی سیکیورٹی پریکاشن کو فالو نہیں کیا جا رہا. آپ نے کوئی احسان نہیں کیا جس طرح سے آ کے بتایا جا رہا تھا کہ جناب اعلیٰ یہ کوئی ہمارا احسان ہے, ہم لوگ جو ہے نا آپ کے لیے 27-28 گھنٹے جو ہے نا ہم آپ کے لیے کام کرتے ہیں. آپ کو اس کی پراپر اجرت ملتی ہے, تنخواہ ملتی ہے آپ کو. آپ احسان نہیں کر رہی لوگوں پہ جو آپ آ کے احسان جتا رہی ہیں. آپ کا کام تھا ان بچوں کی حفاظت کرنا جو آپ نہیں کر سکی. پورا عملہ جو پیمس میں موجود تھا سب کو فارغ کرنا چاہیے, اور سب سے پہلے شروعات مصطفیٰ کمال سے ہونی چاہیے. So right now it's really crucial for us that he gets proper treatment. When he was seen by them, he had an eye patch on from the eye situation. He seemed visibly stressed, and that is something that's very hard for us to imagine because, you know, he embodies kind of calm, a very calm, assured presence every time I've ever seen him, even in very, very tough situations, including being at gunpoint once. There was a kind of robbery in the car we were in. I remember he was completely assured. He was the calmest person there, including the robbers or anyone like that. So to hear him stressed, anxious or disturbed is very, very difficult to hear. Well, the full interview with the brothers will be showed at lunchtime. You did that interview. What was your takeaway from what the boys said, would you say? Well, we'll see it's about a 15-minute interview, which will show at lunchtime. Obviously, they're extremely concerned about their father, who's been held now in jail, as you say, for over 3 years, and a few days ago was taken for a medical assessment. The Supreme Court demanded he be taken for an independent medical assessment, but he went to a government institute, and there are some concerns about his health. There have been concerns about his health for some time now. The sight in his right eye, I think it is, but also other concerns. And yeah, we'll hear the boys at lunchtime today. You and 21 other captains have put your name to a letter. Yeah, well, Greg Chappell organised that. 14 of us sent a letter in February. Just to reiterate, it's very important to stress that it's a humanitarian plea, really, rather than getting involved in the politics of Pakistan. But it's a humanitarian plea on behalf of Imran Khan that he gets the requisite medical attention and requisite
help there, and we reiterated that request in a letter that was signed by 21 former captains this time, and that was sent a few days ago. OK, well, that full interview will be shown at lunch, but we don't know exactly when that lunch break will be on the opening day of this second test because rain has delayed things. We have an inspection, though, at